किसी को गम देकर, किसी को दुख देकर, किसी को तकलीफ देकर सुकून की नींद सोने वालों, अपने जमीर का जनाजा पढ़ लो, तुम्हारा जमीर फौत हो चुका है। रोटी अमीर शहर के कुत्तों ने छीन ली, फाका गरीब शहर के बच्चों में बट गया। चेहरा बता रहा था कि इसे मारा है भूख ने, हाकिम ने ये लिखा कि ये कुछ खा के मर गया। बादशाह के दरवाजे पर एक फकीर आया, फटे पुराने उसने कपड़े पहने हुए थे, उसका भी एक ही लिबास है, वो भी फट गया। किबला जहां बादशाह के कुत्ते बंधे हुए थे वहीं फकीर आके बैठ गया। बैठ के कहता है, बादशाह मुझे एक बात तो बता। कहा जी। कहा अगर मैं तेरे दरवाजे पर अभी अभी मर जाऊं, बता तो सही, तो मेरे साथ क्या सलूक करेगा? तवज्जो तलब बात। कहा बादशाह मिसाल के तौर पर अगर मैं तेरे दरवाजे पर अभी अभी मर भी जाऊं, बता तो सही, तो मेरे साथ क्या सलूक करेगा? बादशाह ने कहा तुझे कफन देकर दफन कर दूंगा, तुझे कफन देकर दफन कर दूंगा, तुझे कफन देकर दफन कर दूंगा। फकीर की चीख निकल गई। फकीर रो कर कहने लगा, बादशाह मेरे मरने के बाद जो मेरी मुर्दा लाश ढांपने के लिए मुझे कफन दोगे ना, वो आज ही दे दो, ताकि मैं अपनी जिंदा लाश तो ढांप सकूं। बादशाह मेरे मरने के बाद तुम्हारा दिए कफन किस काम का? देना है तो मुझे आज दो, आज मुझे कपड़ों की अशद जरूरत है। हाय, जिस गरीब के बारे में मेरे नबी ने फरमाया था मेरी उम्मत में सर उठा के चलना, हमने उस गरीब का सर मट्टी में मिला दिया। हमने उस गरीब को इतना रुसवा किया, इतना जलील किया, हमने उसका जीना हराम कर दिया। शादी के मौका पर हमने जहेज अपनी ही बेटी को देना होता है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम जहेज को चारपाई पे बिछा देते हैं, मोहल्ले में आवाज देते हैं, ओ जी हमारी बच्ची का जहेज देख लो। और नादान, तूने जहेज दिया तो अपनी बेटी को, लेकिन ये किसी को भी ख्याल ना आया कि जो बच्चियां जहेज देखने आई हैं, इन बच्चियों में से लावारिस बच्चियां भी मौजूद हैं। ये किसी को भी ख्याल ना आया, ये जो बच्चियां जहेज देखने आई हैं, इन बच्चियों में से उस गरीब बाप की बेटी भी मौजूद है, जो गरीब बाप बुढ़ी कमर पे बोरियां लाद लाद के सुबह शाम मजदूरी कर रहा है। अगर पूछा जाए बाबा जी वो तुझे नींद नहीं आती, तू सुबह भी मजदूरी कर रहा है, शाम को भी मजदूरी कर रहा है, रात को भी मजदूरी कर रहा है, तुझे नींद नहीं आती? बाबा चीख कर कहता है, बेटे चुप कर, मैंने अपनी बेटी के हाथ पीले करने आए। लेकिन वो बदबख्त बाप क्या करे, उसकी बेटी को कोई कबूल करने के लिए तैयार नहीं, इसलिए कि उसके पास तो जहेज ही नहीं। कल तक जिस औरत की कीमत अशरफियों से लगती थी, आज उसकी कीमत जहेज से लगती है। है जमाना बदल गया मगर इंसान नहीं बदला। हमने दौलत की नुमाइश इस तरह कर रखी है, इस तरह कर रखी है कि गरीबों का जीना महाल कर दिया है। करोड़ों बार कुर्बान न जाऊं अपने करीम नबी के इस फरमान पे कि मेरे करीम नबी ने फरमाया, लोगों गरीब के सामने अपनी दौलत की नुमाइश न करना। मेरे नबी ने फरमाया, भाइयों साहबा, यतीम बच्चे के सामने अपने बच्चे से प्यार न करना, इससे यतीम बच्चे का दिल दुखेगा, उसको मरा हुआ बाप याद आएगा। यहूदी ईमान ले आया। किसी ने पूछा कौन सी ऐसी बात तुझे पसंद आई, तू ईमान ले आया है? तो उस यहूदी ने कहा, मियाँ एक ही जुमला कहा था मेरे नबी ने, जिस जुमले ने मेरे दिल की दुनिया बदल दी। वो जुमला कौन सा था? कहते मेरा एक बच्चा था, मैं उससे बड़ी मोहब्बत किया करता था, बड़ा प्यार किया करता था। एक ही बेटा था, बच्चा था, बड़ी मोहब्बत प्यार किया करता था। सुबह शाम उसी के साथ ही मैं रहता, चैन था, सुकून था, सब कुछ था। एक दिन मैं सोया हुआ था, बच्चा घर से निकला, दूर कहीं मैदान में बच्चों के साथ खेलने चला गया, दूर बच्चों के साथ खेलने चला गया। कहता मैं घर से निकला हूं, भाई मेरा सुकून कहां गया, बच्चा कहां गया?
میں بھاگتا رہا، دوڑتا رہا، بچے کو تلاش کرتا رہا، مجھے بچہ نہ ملا، میرا بیٹا مجھے نہ ملا۔ آخر کار جب میں تھکا تو بیٹھ کے موت مانگنے لگا، یا اللہ اب مجھے موت ہی دے دے، جو میرا سکون تھا وہ تو نے چھین لیا ہے، جو میرا قرار تھا وہ تو نے چھین لیا ہے، اب مجھے موت ہی دے دے تو بہتر ہے۔ پھر ایک دم سوچے یار اٹھ، کوشش تو کر، ہو سکتا ہے بیٹا مل جائے تجھے۔ کہتا ہے میں بھاگتا دوڑتا چلا جا رہا تھا، میرا گزر مدینے کی گلی سے ہوا، میں نے دیکھا مسلمانوں کے نبی بیٹھے ہیں، ساتھ میں صحابہ بھی بیٹھے ہیں۔ میں دوڑ کر گیا نبی کے پاس، میں نے کہا حضرت میرا بچہ گم ہو گیا ہے، میرا ننھا بیٹا گم ہو گیا ہے، آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ میرا بچہ مجھے واپس کر دے۔ تو کہتا ہے قبل اس کے کہ حضور کے دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے، وہاں صحابیوں میں سے ایک شخص بیٹھا تھا صحابی، اس نے کہا جی میں نے اس کا بچہ فلاں بچوں میں فلاں میدان میں کھیلتے دیکھا ہے۔ کہتا ہے جیسے ہی میں نے سنا تو دوڑ کر میں جانے لگا تو پیچھے مسلمانوں کے نبی نے آواز دی بھائی میرے پاس آ۔ جب میں قریب آیا تو میرے نبی نے فرمایا بھائی اپنے بچے کے پاس جا رہے ہو، باپ کے جذبات ہیں، بچھڑا ہوا تیرا بیٹا ہے، جب بیٹے کے پاس جانا تو نام لے کے اسے پکارنا، بیٹا کہہ کر نہ پکارنا، اسے بیٹا کہہ کر۔ اس نے کہا حضرت میرا بیٹا ہے، اگر میں بیٹے کو بیٹا کہہ کر نہیں پکاروں گا تو اور کن کو پکاروں گا؟ میرے نبی نے فرمایا بھائی ساری زندگی بیٹے کو بیٹا کہہ کر پکارتے رہنا، ساری زندگی بیٹا کہہ کر پکارتے رہنا، مگر آج بیٹا نہ کہہ کر پکارنا۔ کہا جی وجہ کیا ہے؟ وجہ سنیں۔ میرے نبی نے فرمایا میاں ہو سکتا ہے جب تو یہاں سے جائے گا بچے کو دیکھے گا، بچہ دوڑ کر تیرے پاس آئے گا، تو اسے اپنی چھاتی سے لگائے گا، سینے سے لگائے گا، ہو سکتا ہے ان بچوں میں سے کوئی یتیم بچہ کھیل رہا ہو سکتا ہے وہ تیرے جسے باپ کا پیار دیکھ کر اس کو مرا ہوا باپ یاد آ گیا، اور کہیں ایسا نہ ہو اس یتیم بچے کی خوشی ایک دم غمی میں تبدیل ہو گئی۔ میاں بتا تو صحیح اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ساری زندگی اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر پکارتے رہنا، مگر آج نہ پکارنا۔ کہتا بس یہی جملہ تھا، اس نے میری دل کی دنیا بدل ڈالی۔ میں گیا میدان میں، میرا بچہ کھیل رہا تھا، میں نے اس کو بلایا اوے ادھر آ، بچہ میرے پاس، میں نے کہا چلا گیا، میں سیدھا حضور کے قدموں پہ بچے کو لے کے آیا، ہائے ہائے آ کے میں بھی حضور کے قدم چومنے لگ گیا، میرا بچہ بھی حضور کے قدم چومنے لگ گیا۔ میں نے کہا میرے حضور، اے میرے کریم نبی، بس اب مجھے کلمہ ہی پڑھا دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو نبی دنیا میں کسی امتی کو چھوٹی سی تکلیف دینا گوارا نہیں کرتا، وہ کل قیامت کے دن امت کو جہنم میں جاتے دیکھ کر کیسے گوارا کرے گا؟ ہرگز گوارا نہیں۔ فرمایا یتیموں کے سامنے بچوں سے پیار نہ کر۔